अगर ये वीडियो आपके सामने आई है तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आपके लिए एक ख़ास इशारा है। कभी कभी ज़िंदगी के शोर में हम खुद से बहुत दूर निकल जाते हैं, दिल उलझ जाता है, बरकतें ख़त्म सी हो जाती हैं और सुकून जैसे कहीं खो सा जाता है। हम हर तरफ हल ढूंढते हैं मगर असल रास्ता हमारी ज़ुबान पर ही है, इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ। ये दोनों अल्फाज इंसान के दिल को ऐसे बदल देते हैं जैसे बारिश सूखी ज़मीन को जिंदा कर देती है। इस्तग़फ़ार बंदे का रब के सामने झुक जाना है, एक सच्चाई, एक एतराज़ कि या अल्लाह मैंने ख़ता की मगर तेरा दर नहीं छोड़ा। और दुरूद शरीफ उस नबी यपुल्ला कलीन से ये मोहब्बत का इजहार है जिनकी वजह से हमें ये रास्ता मिला। इस्तग़फ़ार दिल की सफाई है और दुरूद दिल का नूर। जब ये दोनों एक साथ ज़बान पर आते हैं तो किस्मत बदलने लगती है, रिस्क में बरकत, दिल में सुकून और ज़िंदगी में रोशनी उतरती है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, अपने रब से माफ़ी मांगो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से बरकत की बारिश बरसाएगा, तुम्हारे माल और औलाद में इजाफा करेगा। सूरह नूह 10 से 12। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर सोचो ज़रा, जब बंदा दिन में चंद बार इस्तग़फ़िरुल्लाह कहे और अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले तो अल्लाह उस पर कितनी रहमत नाजिल करता होगा, शायद हम समझ भी नहीं सकते। मगर हकीकत यह है कि यही दो लफ्ज़ ज़िंदगी का सुकून छुपा कर रखते हैं। हम दुनिया के पीछे भागते हैं लेकिन दुनिया तो उनके कदमों में दी गई जिनके दिल अल्लाह से जुड़े थे। इस्तग़फ़ार हमें झुकना सिखाता है, दुरूद हमें मोहब्बत सिखाता है, और जब झुकने वाला दिल मोहब्बत सीख जाता है तो अल्लाह उसकी तकदीर बदल देता है। ये दोनों आमाल ऐसे हैं जैसे एक रूहानी चाबी जो बंद दरवाजे खोल देती है। तुम्हारा रिज़्क, तुम्हारा नसीब, तुम्हारा दिल सब बदल सकता है अगर तुम हर दिन चंद लम्हे निकाल कर ये दोनों कलमात दिल से पढ़ लो। कहो इस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, और फिर कहो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। तुम देखोगे जो दुख तुम्हें तोड़ते थे वो सुकून में बदलने लगेंगे, जो रास्ते बंद लगते थे वो खुलने लगेंगे, क्योंकि अल्लाह उस बंदे को कभी नहीं छोड़ता जो तौबा और मोहब्बत दोनों के साथ उसकी तरफ लौटता है। जब इंसान इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेता है तो आहिस्ता आहिस्ता वो खुद बदलने लगता है, सोच साफ होने लगती है और दुनिया के दुख उस पर असर डालना कम कर देते हैं। जैसे अंदर से कोई ताकत उभरने लगती है, वो ताकत जो रब पर यकीन से आती है। कुछ लोग कहते हैं कि दुआ कबूल नहीं होती, हालांकि असल में दरवाजे बंद नहीं होते, हमारी दस्तक कमज़ोर हो जाती है। इस्तग़फ़ार उस दस्तक को मजबूत कर देता है। जब तुम हर रोज़ इस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हो, तुम सिर्फ गुनाहों की माफ़ी नहीं मांग रहे होते बल्कि तुम अपने और अपने रब के दरमियान फासले मिटा रहे होते हो। और जब तुम दुरूद शरीफ पढ़ते हो तो तुम्हारी आवाज़ रहमत के दरवाजे तक पहुँचती है। ये वो दो आमाल हैं जिनसे तकदीरें बदलती है। तुम शायद ना देख सको मगर तुम्हारे लिए आसमानों पर फैसले बदल रहे होते हैं। जो कसरत से इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह उसके लिए हर तंगी से निकलने का रास्ता बना देता है, और जहाँ से वो गुमान भी नहीं करता वहाँ से रिज़्क देता है। सुनन अबी दाऊद। और दुरूद के बारे में फरमाया गया, तुम्हारी दुआएं उस वक्त तक रोकी रहती हैं जब तक तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजो। तिरमज़ी। यानी अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी दुआएं फ़ौरन अर्श तक पहुँचें तो उन्हें दुरूद के ज़रिए भेजो। इस्तग़फ़ार दिल को साफ़ करता है, दुरूद दुआ को मकबूल बनाता है। ज़िंदगी की हर मुश्किल, हर रुकावट, हर दुख दरअसल एक पैगाम होता है कि लौट आओ। अल्लाह तुम्हें सज़ा नहीं देता, वो तुम्हें जगाता है। वो चाहता है कि तुम उठो, हाथ फैलाओ और कहो अस्तग़फ़िरुल्लाह। और जब तुम दुरूद पढ़ते हो तो तुम दरअसल उस हस्ती को याद करते हो जिसकी वजह से अल्लाह ने तुम्हें अपनी रहमत तक पहुँचने का रास्ता दिया। ये वो राज है जो कम लोग समझते हैं। दुनिया बदलने से नहीं, दिल बदलने से सुकून आता है, और दिल तब बदलता है जब ज़ुबान पर इस्तग़फ़ार और दुरूद हो। कोशिश करो कि दिन में चंद लम्हे निकालो, चाहे सोते वक्त, चाहे चलते हुए या किसी खामोश रात में, बस दिल से पढ़ लो। तुम देखोगे कि तुम्हारे अर्द गिर्द की दुनिया भी बदलने लगेगी। रिस्क में कुशादगी, दिल में रोशनी और चेहरे पर सुकून, ये सब उन्हीं दो लफ्ज़ों की बरकत है। जब तुम दिल से इस्तग़फ़िरुल्लाह कहते हो तो ये लफ्ज़ सिर्फ ज़ुबान से नहीं निकलता, ये दिल के दरवाजे पर दस्तक देता है। अल्लाह के नज़दीक सबसे खूबसूरत आवाज़ वो है जब बंदा थक कर, गुनाहों में डूब कर, दुनिया के शोर से हार कर आहिस्ता से कहता है,
یا اللہ معاف کر دے۔ یہ لفظ اتنا طاقتور ہے کہ جو تقدیر میں لکھا جا چکا ہوتا ہے وہ بھی مٹ سکتا ہے۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، استغفار صرف زبان سے کہنا نہیں بلکہ دل سے توبہ، بدن سے ندامت اور عمل سے واپسی کا نام ہے۔ یعنی استغفار تب اثر کرتا ہے جب تم سچ میں بدلنا چاہتے ہو۔ اور درود شریف یہ وہ کلمات ہے جو بندے کو فرشتوں کی صف میں لا کھڑا کرتے ہیں۔ جب تم درود پڑھتے ہو تو زمین پر تمہارے لب حرکت کرتے ہیں اور آسمان پر فرشتے تمہارے لیے رحمت مانگتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ صحیح مسلم۔ اب سوچو، اگر تم دن میں 100 بار درود پڑھ لو تو اللہ کی 100 نہیں بلکہ ہزاروں رحمتیں تم پر برس سکتی ہیں۔ یہ دنیاوی لحاظ سے بھی تمہاری زندگی بدل دیتا ہے۔ جو لوگ استغفار اور در روزمرہ زندگی میں شامل کرتے ہیں ان کے چہرے پر نور، دل میں اطمینان اور رزق میں برکت دیکھی گئی ہے۔ اب آؤ ایک آسان مگر طاقتور وظیفہ سنتے ہیں، ایسا جو دل کو سکون دے، قسمت کو نرم کرے اور رزق، عزت اور محبت میں اضافہ کرے۔ روزانہ کا وظیفہ، صبح فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کر 100 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھو، پھر 100 مرتبہ درود ابراہیمی یا اللہم صلی علی محمد و آل محمد پڑھو۔ پڑھنے کے دوران دل میں یہ نیت رکھو کہ یا اللہ میرے گناہ معاف فرما، میری زندگی میں آسانی پیدا فرما، میرے رزق میں برکت عطا فرما اور مجھے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کر دے۔ اگر یہ عمل روزانہ مستقل مزاجی سے کیا جائے، چاہے دل ٹوٹا ہوا ہو، حالات برے ہوں یا دعائیں پوری نہ ہو رہی ہوں، تو تم دیکھو گے کہ اللہ تمہارے لیے ایسے راستے کھول دے گا جن کے بارے میں تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہی وہ راز ہے جو صوفیاء، نیک لوگ اور اولیاء سمجھتے تھے کہ جو شخص اللہ کو زیادہ یاد کرتا ہے اللہ اس کے لیے زندگی آسان کر دیتا ہے۔ دنیا والے سمجھتے ہیں کہ قسمت محنت سے بدلتی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ قسمت دعا اور ذکر سے بدلتی ہے۔ اس لیے یاد رکھو، استغفار تمہارے ماضی کو صاف کرتا ہے اور درود شریف تمہارے مستقبل کو روشن کرتا ہے۔ ان دونوں کو ملا لو اور دیکھو کہ زندگی کا بوجھ کیسے ہلکا ہونے لگتا ہے۔ یہ صرف الفاظ نہیں، یہ زندگی کا علاج ہے۔ کبھی تم نے سوچا کہ کیوں کچھ لوگ سکون سے جیتے ہیں حالانکہ ان کے پاس بہت کم ہوتا ہے، اور کچھ لوگ سب کچھ ہونے کے باوجود اندر سے خالی لگتے ہیں؟ فرق بس اتنا سا ہے، کچھ لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں، باقی صرف اپنی محنت پر۔ یاد رکھو، محنت کے بغیر دعا ادھوری ہے اور دعا کے بغیر محنت بے برکت ہے۔ اللہ خود قرآن میں فرماتا ہے، انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، سورۃ النجم 13:43۔ لیکن ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتا ہے کہ اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا، سورۃ الطلاق 2:3۔ یعنی محنت کرو مگر یقین اللہ پر رکھو۔ کامیابی تمہارے قدموں میں تب آتی ہے جب تم دنیا کو دل سے نہیں ہاتھ سے پکڑتے ہو اور دل اللہ کے ذکر میں لگا رہتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دنیاوی سکون کی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ ذہن پر سکون رہے، نیند بہتر ہو، لوگوں کی باتیں اثر نہ کرے، تو روزانہ رات کو سونے سے پہلے یہ 3 کام کر لو۔ 1، 10 بار استغفر اللہ تاکہ دن کے گناہ مٹ جائیں۔ 2، 10 بار درود شریف تاکہ دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تازہ ہو۔ 3 منٹ شکر، اونچی آواز میں نہیں، بس دل میں سوچو، آج اللہ نے میرے لیے کیا کیا آسان کیا۔ یہ 3 منٹ تمہاری پوری رات بدل دیں گے۔ اور اگر تم دنیا میں آگے بڑھنا چاہتی ہو، چاہے یوٹیوب ہو، پڑھائی ہو یا زندگی، تو بس ایک چیز یاد رکھو، اللہ کنسسٹنسی کو پسند کرتا ہے۔ اگر تم روز تھوڑا سا بھی کرو مگر نیت خالص ہو تو وہ تمہیں وہاں پہنچا دے گا جہاں بڑے بڑے پلان بھی نہیں پہنچا سکتے۔ کامیابی صرف محنت سے نہیں ملتی، وہ تب آتی ہے جب دل مطمئن ہو، زبان شکر میں ہو اور وقت نماز میں لگے۔ دنیاوی لحاظ سے بھی دیکھو، جو لوگ استغفار زیادہ کرتے ہیں ان کی انرجی صاف ہوتی ہے، ذہن پر سکون رہتا ہے، فوکس بڑھتا ہے، نیند بہتر ہوتی ہے۔ اور جو لوگ درود شریف پڑھتے ہیں ان کے اندر پازیٹیوٹی اور برکت آ جاتی ہے۔ یہ صرف روحانی فائدہ نہیں بلکہ مینٹل ہیلتھ بوسٹر بھی ہے۔ ایک جگہ حضرت حسن بصری نے فرمایا، استغفار کو اپنا معمول بنا لو، رزق میں وسعت، دل میں روشنی اور بدن میں طاقت آئے گی۔
تو اگر تم دن کی شروعات استغفار سے کرو اور رات کا اختتام درود سے، تو تم دیکھو گی کہ تمہاری زندگی خود بخود درست سمت میں چلنے لگے گی۔ یہ یاد رکھو، اللہ تمہیں ہمیشہ تھوڑا انتظار کرواتا ہے تاکہ تمہارا یقین مضبوط ہو جائے۔ جو جلدی مایوس نہیں ہوتے، ان کے لیے اللہ ہمیشہ بڑا انعام رکھتا ہے۔